अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज बात करते हैं कि शब बारात का माना और मतलब क्या है, शाबान में क्या काम करने चाहिए, क्या काम नहीं करने चाहिए, शाबान की फजीलत क्या है, शब बारात की फजीलत क्या है, शब बारात में क्या होता है, शाबान में आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम कसरत से रोज़े क्यों रखा करते थे, और इसके साथ साथ बात करते हैं कि इस मुबारक रात में जिस मुबारक के बारे में आया है, इस मुबारक रात को लैलतुल मुबारका कहा जाता है, इस मुबारक रात को लैलतुल रहमा कहा जाता है, इस मुबारक रात को लैलतुल सिक कहा जाता है, और भी मुख्तलिफ नाम हैं इस मुबारक रात के। और साथ साथ जो मशहूर नाम है वो है शब बारात का। और ऐसी मुबारक शब बारात की रात में कैसे लोगों की मफरत नहीं होगी, आज इस पे भी बात करते हैं। इससे पहले छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और सदका जारिया समझ के शेयर कर दें, ताकि आप हजरात भी, आप अहबाब भी इसके सवाब के मुस्तहिक हो सकें। दोस्तों, बात करते हैं कि शाबान की फजीलत क्या है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है कि शाबान ये ऐसा महीना है कि रजब और रमज़ान इन दो महीनों के अंदर अल्लाह पाक ने ये मुबारक महीना रखा है। और शाबान की फजीलत में बताता चलूं, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक रिवायत है, हजरत उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है। वो अर्ज करते हैं कि मैंने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जितने रोजे रखते हुए शाबान के अंदर देखा, मुस्नद अहमद शरीफ की ये रिवायत है कि जितने रोजे मैंने शाबान के अंदर आप अलैहिस्सलाम को रखते देखा, किसी और महीने में, फर्ज की बात कर रहे हैं ना, फर्ज ना नवाफिल की बात कर रहे हैं, यानी कि रमजान के अलावा, तो रमजान के अलावा फर्ज रोजों के अलावा जितने रोजे मैंने आपको शाबान के अंदर रखते हुए देखा, इतना किसी और में नहीं देखा। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से हजरत उसामा बिन ज़ैद पूछते हैं, या रसूलल्लाह, इसमें आप इतने रोजे रखते हैं, क्या वजह है? आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ये मुबारक महीना है, और इस मुबारक महीने में लोगों के अमाल अल्लाह के हुजूर पेश किए जाते हैं, और मैं चाहता हूं कि जब मेरे अमाल अल्लाह के हुजूर पेश किए जाएं तो फिर उस वक्त मैं रोजे के हाल में हूं। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से भी एक इस तरह की रिवायत है, जब उन्होंने यही सवाल आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से किया तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि आयशा, इस रात यानी कि शब बारात की रात में, इस रात में मलकुल मौत के हवाले इस साल के जितने भी लोगों की रूहें कब्ज़ होनी हैं, उन सब की अरवाह मलकुल मौत के सुपुर्द कर दी जाती हैं। और मैं चाहता हूं कि अगर मेरी रूह भी ऐसे लोगों में हो जिनका इस साल के अंदर जो दुनिया से जाएंगे, उनकी रूहें, अगर मेरी रूह भी उनकी रूहों में हो, तो मैं चाहता हूं कि मैं रोजे के हाल में हूं। और इसके साथ साथ एक और रिवायत हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा की ये भी है। हजरत आयशा फरमाती हैं कि मैंने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को रात देखा, बिस्तर पे नहीं है, मैं घबरा गई। हजरत आयशा परेशान हो गई, इधर उधर देखते तलाश करते पहुंच गई जन्नतुल बकी में। जन्नतुल बकी एक मदीना मुनव्वरा का कब्रिस्तान है, वहां पहुंचती हैं, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम वहां पे इबादत कर रहे हैं। हजरत आयशा पहुंचते ही अर्ज करती हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप यहां? आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, आयशा, क्या मैं आपके साथ नाइंसाफी करूंगा, यानी कि आपकी बारी में किसी दूसरी औरत के बिस्तर पे होऊंगा, किसी दूसरी बीवी के उजरे में होऊंगा, किसी दूसरी बीवी के साथ होऊंगा? ऐसा नहीं हो सकता, मैं नाइंसाफी नहीं कर सकता। या रसूलल्लाह, इबादत? आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ये ऐसी मुबारक रात है कि इस रात में अल्लाह पाक, एक कबीला जो बनु कल्ब के नाम से मशहूर था, और उसकी बकरियों की तादाद, बकरियों के रेवड़ पूरे अरब में मशहूर थे। तो उस वक्त आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस बनु कल्ब की तरफ इशारा करके फरमाया कि उस खानदान की बकरियों के जिस्मों पे जो बाल हैं, उनके बराबर या उनसे भी ज्यादा लोगों की मगफरत अल्लाह पाक इस रात में करते हैं। अल्लाह अकबर, सुबहान अल्लाह। ढेरों रेवड़, इतनी बकरियां के अरब में उस खानदान से बढ़ के किसी के पास बकरियां थी ही नहीं। लेकिन यहां पे आके एक और बात करते हैं कि इतनी रहमत के बावजूद, इतनी बख्शिश के बावजूद कैसे लोगों की मगफिरत नहीं होती। माँ बाप के नाफरमान की, बेअदब की, गुस्ताख की बख्शिश नहीं होती। जानी शख्स की बख्शिश ऐसी मुबारक रात में भी नहीं होती, और इसके साथ साथ शराबी शख्स की मगफरत भी नहीं होती, और रिश्तेदारों के साथ ला ताल्लुकी करने वाले की बख्शिश भी ऐसी रात में नहीं होती। और एक रिवायत के मुताबिक मैंने जो देखी है वो ये है कि जो शख्स, जो मर्द अपनी सलवार टखनों से नीचे रखेगा,
ایسے شخص کی مغفرت بھی ایسی رات میں نہیں ہوتی۔ تو دوستو سامعین ناظرین، آپ میں سے جو دوست بھی، جو بھائی، جو بہنیں ان مذکورہ گناہوں میں سے کسی بھی گناہ میں مرتکب ہیں، ان میں ملوث ہیں، تو سچے دل سے ابھی سے ہی توبہ کر لیں تاکہ اس رات کے اندر بخشش والے لوگوں میں میرا اور آپ کا بھی شمار ہو سکے۔ وگرنہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کے مطابق ایسی رات میں بھی ایسے لوگوں کی بخشش نہیں ہوگی۔ بات کرتے ہیں کہ شب برات کا معنی کیا ہے۔ شب کہتے ہیں رات کو، برات کہتے ہیں بری ہونے کو۔ تو اللہ پاک بھی کچھ لوگوں سے بری ہوتے ہیں۔ ایک تو اس کی فضیلت میں آپ کو میں بتاتا چلوں، شب برات کی فضیلت میں، اس رات میں اللہ پاک قریب آسمان تک آتے ہیں، یعنی کہ یہاں قریب یہ جو نیچے والا آسمان ہے، اس آسمان پہ آتے ہیں اور آوازیں لگاتے ہیں، ہے کوئی معافی مانگنے والا جس کو میں معاف کر دوں، ہے کوئی مجھ سے رزق مانگنے والا جسے میں عطا کر دوں، ہے مجھ سے کوئی اولاد مانگے میں اسے اولاد دوں، جو مجھ سے نعمتیں مانگے میں اسے نعمتیں دوں، جو مجھ سے صحت مانگے میں اسے صحت دوں، شفا دوں، جو مجھ سے رحمتیں مانگے میں اسے رحمتیں دوں۔ اس رات اللہ پاک آسمان دنیا پہ آ کے آوازیں لگاتے رہتے ہیں، اور ایک روایت کے مطابق اس رات پہ آگے اللہ کی طرف سے، غیب کی طرف سے فرشتے آتے ہیں جو یہ آوازیں لگاتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں اس رات میں عبادت کرنی چاہیے، اور عبادت بھی خصوصاً خشوع اور خضوع کے ساتھ کرنی چاہیے۔ اور ساتھ میں بتاتا چلوں آپ کو شب قدر اور شب برات دونوں میں فرق بھی بتاتا چلوں۔ شب قدر وہ رات ہے جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، لیکن شب برات کے بارے میں ایسی کوئی بھی متواتر حدیث یا قرآن کی کوئی آیت نہیں ہے۔ شب قدر میں وہ ایسی رات ہے کہ وہ 1000 مہینوں سے افضل رات ہے، لیکن شب برات ایسی رات نہیں ہے۔ ہاں، بات کر رہا تھا شب برات کے معنی کی، تو اللہ پاک ایسی رات میں لوگوں سے برات کا اظہار کرتے ہیں جو اللہ کی نافرمانی میں راتیں گزارتے ہیں، زندگی گزارتے ہیں۔ وہ ان کا تذکرہ آپ کے سامنے کر چکا ہوں، والدین کے نافرمان، گستاخ، زانی، شرابی، مشرک، اور جن کی شلواریں پاؤں سے نیچے، ٹخنوں سے نیچے ہوتی ہیں وہ لوگ، اور جو رشتہ داروں سے لا تعلقی کرنے والے ہیں وہ لوگ، ایسے لوگوں کی بخشش اس رات میں نہیں ہوتی۔ ان کے علاوہ بہت سے لوگوں کی بخشش اس رات میں کر دی جاتی ہے۔ اسی سال کے اندر جن لوگوں کی روحیں قبض ہونی ہیں، ان کی روحیں اس رات میں ملک الموت کے حوالے کر دی جاتی ہیں، اور آنے والی زندگی کے، پچھلی زندگی کے اعمال اور آنے والی زندگی کی بھی کچھ چیزیں وہ بھی اللہ کے حضور پیش کر دی جاتی ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ یہ رات، مبارک رات بھی ہمیں عبادت میں گزارنی چاہیے۔ اور ہاں، جب ایسی رات آتی ہے لوگ میسج بڑے لکھتے ہیں کہ جی شب برات کی رات ہے، میرے سے کوئی غلطی ہو گئی ہو، کوئی مسٹیک ہو گئی ہو، میں نے آپ کی جانے انجانے میں کوئی غلطی کی ہو، گستاخی کی ہو، آپ کا دل توڑا ہو تو مجھے معاف کر دیں۔ میسج بڑے چلتے ہیں، لیکن کبھی ماں باپ کا دکھتا دل ہم نے کبھی نہیں سوچا دیکھا کہ وہ کس حال میں ہے۔ کبھی اپنے پیروں کا، اپنے اساتذہ کا دل نہیں دیکھا کہ کیا ہماری کسی چھوٹی سی مسٹیک سے انہیں تو نہیں ٹھیس پہنچی۔ ہم اپنے استاد کو بھول جاتے ہیں، اپنے ماں باپ کو بھول جاتے ہیں، اور انٹرنیٹ پہ بیٹھ کے دور دور تک پوری دنیا میں میسج گھما رہے ہوتے ہیں کہ معاف کر دو یار، پتہ نہیں زندگی کب ختم ہو جائے، معاف کر دو۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ جس طرح یہ مبارک مہینہ اور جس طرح یہ مبارک رات گزارنے چاہیے، اللہ پاک ہم نے ایسے گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دعاؤں میں یاد رکھنا، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔